कभी कभी जिंदगी ऐसे मोड़ पे आ जाती है जहाँ सब कुछ होते हुए भी दिल खाली लगता है। हम दुआएं करते हैं, मेहनत भी करते हैं, मगर सुकून कहीं गुम हो जाता है। मैं भी एक वक्त ऐसे ही मकाम पर थी जब हर दर बंद होता है, रास्ता नजर ही नहीं आता, मुझे आगे कुछ भी नजर नहीं आ रहा था, रास्ता बंद। फिर एक दिन दिल ने कहा अपने रब से रुजू करो, अस्तगफिरुल्लाह पढ़ा हर सांस के साथ, और यकीन माने वो मेरी जिंदगी का टर्निंग पॉइंट था। और जब मैंने अस्तगफिरुल्लाह पढ़ा तो मेरी जो मुश्किल है ना वो कैसे आसान हुई। तो मैं आपको बताती हूँ कि अपनी जिंदगी का ये वाकया, और अभी चंद दिनों पहले की बात है कि यहाँ पे मैं गई थी और मेरे दिल में बहुत ज्यादा खौफ था। ये जगह ही ऐसी है कि जो इंसान भी यहाँ पे जाता है ना उसके दिल में खौफ होता है। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू होम मेकर टिप्स एंड एडवाइस। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ, अल्लाह का बहुत शुक्र है। और ये जो जगह आपको पता है हॉस्पिटल, और हॉस्पिटल कौन जाना जाना चाहता है, मुश्किल में बीमारी में वहीं जाना पड़ता है। तो ये मेरे लिए भी एक मुश्किल दिन था जब मैं गई थी, और बस मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मुझे क्या होता जा रहा है। मेरी सोच आके वहीं पे ख़त्म हो रही थी कि बस अल्लाह ताला बेहतर कर दे। फिर मैं सब कुछ, जब मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था तो मैं अपने अल्लाह पे सब छोड़ रही थी कि जो भी करना है ना अल्लाह ने करना है। ये वो दिन है जब मुझे डॉक्टर ने कह दिया था कि आपकी एंडोस्कोपी होगी, और मैं एंडोस्कोपी करवाने हॉस्पिटल गई थी। ये सुबह सुबह का टाइम था और मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मेरी एंडोस्कोपी जो हो रही है, इतना बड़ा टेस्ट मुझे लिख दिया गया है, क्या डायग्नोस करना चाह रहे हैं, कि क्या मसला है मेरे अंदर। और बस मैं फिर यही सोच सोच के कि मेरे अभी छोटे से बच्चे हैं, अल्लाह मियाँ मुझे सेहत देना, बस अल्लाह पर छोड़ी जा रही थी और अस्तगफिरुल्लाह पढ़ती जा रही थी, और अपने आप को सब्र और हिम्मत दे रही थी कि कोई बात नहीं। और बस फिर क्या हुआ ये मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, इसके लिए आपने मेरी फुल वीडियो को वॉच करना है। तो जनाब हुआ कुछ ऐसे कि 1 मंथ पहले ना मेरे स्टमक में बहुत ज़बरदस्त पेन हुई, और वो पेन इतनी ज़बरदस्त थी कि वो बंद नहीं हो रही थी। मेडिसिन से भी उसको मुझे हॉस्पिटल जाना पड़ा, और मुझे पेन किलर इंजेक्शन लगा, फिर बंद हुई। और उसके बाद फिर एक दिन के बाद दोबारा वो पेन मुझे हुई, और फिर दोबारा बंद नहीं हुई, और तब भी इतनी ज़बरदस्त थी कि कमर की तरफ जा रही थी, ना तो मुझसे उठा जा रहा था ना हिला जा रहा था। और मेरा बेबी छोटा सा है ना, मुझे उठाया जा रहा था। और दोबारा हॉस्पिटल गई और मुझे दोबारा पेन किलर का इंजेक्शन लगा, और फिर बंद हुई। तो इस तरह ना ये डॉक्टर को भी जब चेक करवाया तो वो भी परेशान हो गए कि इतनी ज़बरदस्त पेन क्यों हो रही है, आपको पता है। फिर उसके बाद टेस्ट होते हैं, वो करवाने पड़ते हैं। तो मुझे भी डॉक्टर ने काफ़ी टेस्ट लिख दिए, और वो सारे टेस्ट जब मैंने करवाए तो वो क्लियर आए। तो फिर जब डॉक्टर भी परेशान कि पेन इतनी ज़बरदस्त है और टेस्ट क्लियर हैं, फिर उसके बाद उन्होंने कुछ और टेस्ट लिख दिए। जब और टेस्ट करवाए तो उनमें एक टेस्ट था वो ठीक नहीं था, एक या दो टेस्ट, जिसमें से ये पता चल रहा था कि जिस्म के किसी हिस्से में सोजिश है, जिसकी वजह से पेन हो रही है। तो फिर डॉक्टर ने क्या, मुझे एंडोस्कोपी लिख दी, क्योंकि स्टमक में मुझे पेन हो रही थी। तो वो टेस्ट जो है, वो एंडोस्कोपी जो होती है ना, स्टमक में ना कैमरा डाल के फिर की जाती है। तो बस वो ज़रा मुझे उससे बहुत डर लगता है। और आपको पता है, ज़ाहिर है एक दूसरे टेस्ट तो और आसान होते हैं, लेकिन इस पे ज़ाहिर है डर भी लगता है, और ये भी नहीं समझ आती कि पता नहीं क्या मसला होगा। तो मैं इतना डर रही थी, इतना डर रही थी, और अल्लाह ताला से भी फिर बस मैं इस्तग़फ़ार मैंने करना शुरू कर दिया। मुझे टाइम 3-4 दिन का बाद का मिला था। पहले तो डॉक्टर ने कहा शाहिद आपके पित्ते में पथरी वगैरह हो गई। तो वो भी फिर मैंने अल्ट्रासाउंड करवाया, लेकिन वो अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल क्लियर निकली। फिर उसके बाद दूसरा ऑप्शन ये था कि मेरा एंडोस्कोपी होगी मेरी। लेकिन फिर बस मुझे डर बहुत लग रहा था। 3-4 दिन के बाद की मुझे डेट दे दी, और मैं इतनी परेशान थी कि ना तो मुझे रात को नींद आती थी ना सुबह, और बस सारा दिन टेंशन में गुजरता था। तो बस फिर मैंने अपने आप को रिलैक्स किया। मैंने कहा इस तरह तो मैं अपने बच्चों को भी नहीं संभाल पाऊंगी, और मैं और बीमार हो जाऊंगी। और अपने आप को समझाया कि जो करना है अल्लाह ने करना है, और अल्लाह ताला से मदद मांगी, और इस्तग़फ़ार करना विर्द शुरू कर दिया। आपको पता है कि जब भी इंसान के ऊपर मुश्किल आती है ना, तो इंसान के ऊपर क्या होता है, इंसान को फिर अल्लाह ताला ज़रूर याद आते हैं। और फिर जो ज़ाहिर है हम इतनी बिजी रूटीन में चल रहे होते हैं, नमाज़ें तो ज़ाहिर है अल्हम्दुलिल्लाह मैं पढ़ती हूँ, लेकिन कुछ रूटीन इतनी बिजी है बच्चों के साथ कि हम अल्लाह ताला को वैसे याद नहीं करते जैसे याद करने का हक होता है।
تو جب کوئی مشکل آتی ہے تو ہم اللہ تعالیٰ کو بالکل ویسے ہی یاد کرتے ہیں، ویسے ہی پکارتے ہیں دل سے، اور شاید اللہ تعالیٰ بھی پھر ہمیں یاد کرواتے ہیں کہ میرے بندے میں بھی ہوں، ہمیں یاد کر لو۔ تو بس اس لیے مجھے یہی لگا کہ اللہ تعالیٰ نا ہمیں یاد کرنے کا یہ موقع دیتے ہیں، اور پھر بس میں نے استغفر اللہ ہر ٹائم، جس ٹائم بھی میں کھڑی ہوں بیٹھی ہوں، میں نے اللہ تعالیٰ کا ورد کرتی رہنا، اور بس اس طرح میرے 2 سے 3 دن گزر گئے۔ اور جس دن اینڈوسکوپی تھی اس رات بھی خود کو یہی سوچ کے ریلیکس کیا کہ اللہ تعالیٰ ہے، اللہ تعالیٰ جانتے ہیں کہ میرے چھوٹے سے بچے ہیں، اللہ تعالیٰ بہتر کرنے والے ہیں، اور ہمت کر کے نا میں گئی ہوں۔ اور یہ جو میں نے آپ کے ساتھ کچھ کلپ شیئر کیے ہیں نا، یہ اسی دن کے ہاسپٹل کے کلپ ہیں، کیونکہ صبح صبح کا ٹائم تھا، سٹاف ابھی وہ نہیں آیا تھا، رش بہت نہیں تھا، تو اس لیے میں نے یہ تھوڑے سے کلپ لے لیے تھے۔ میں بہت ٹینشن میں تھی اس ٹائم، میں پھر بھی درود شریف پڑھ رہی تھی اور اس کے ساتھ استغفار کا ورد کر رہی تھی اور ہمت کر رہی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے ساتھ بہت کرم کیا۔ اور جب میں روم میں گئی تو اس کے بعد یہ کہ اس میں یہ ہے کہ بے ہوش کر دیتے ہیں، اور مجھے بے ہوش کر دیا، اور اس کے بعد اللہ کا شکر ہے کہ جب میں آئی ہوش میں تو ڈاکٹر نے بتایا کہ زیادہ کوئی مسئلے کی بات نہیں ہے، بس آپ کے معدے میں، اسٹمک میں سوزش ہی ہے، تو اس کی وجہ سے آپ کو پین ہو رہی ہے۔ لیکن انہوں نے کہا کہ ہم نے سیمپل جو ہے نا وہ لے کے آپ کا بھیج دیا ہے تاکہ پتہ چلے کہ انفیکشن کس چیز کا ہے۔ تو اب مجھے اس چیز کی بھی ٹینشن تھی کہ یہ انفیکشن کیوں ہے اور یہ کیا ریزن ہے۔ اس وقت تو ہم گھر آ گئے، لیکن یہ ٹینشن ابھی بھی میری تھی۔ میڈیسن بھی مجھے لکھ دی، میڈیسن کھانے سے میری پین بھی الحمدللہ بالکل رک گئی تھی، پین تو الحمدللہ میری رک گئی تھی، لیکن ابھی میرے انفیکشن کا ٹیسٹ آنا تھا جو آغا خان لیبارٹری میں دیا ہوا تھا 10 دن کے بعد، اور میں پھر ٹینشن کی سولی میں لٹکی ہوئی تھی کہ کیا ہوگا، کیسے ہوگا، یہ سوچ سوچ کے میں بہت پریشان ہوتی تھی۔ اور پھر بس مشکل وقت میں ہم کیا کرتے ہیں، اپنے اللہ کو ہی یاد کرتے ہیں، اور یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جس میں ہمیں تھوڑا احساس ہوتا ہے اللہ واقعی بہت مہربان ہے۔ ہم لاکھوں غلطیاں کرتے ہیں، وہ ہمیں پھر بھی بھلاتا ہے، ہم بھول جاتے ہیں مگر وہ یاد رکھتا ہے، ہم دور ہو جاتے ہیں مگر وہ قریب ہوتا ہے۔ اور جب ہم سچے دل سے کہتے ہیں نا استغفر اللہ، معاف کر دے، وہ جو دروازہ بند ہو رہا ہوتا ہے نا وہ کھلنے لگتا ہے، اور ہمارا جو دل غم میں بوجھل ہوا ہوتا ہے نا، ہمیں کوئی راستہ سمجھ نہیں آ رہا ہوتا، اور پھر ہمارے لیے نا راستہ جو ہے وہ خود بخود نکلتا ہے، اور ہمارا دل بھی ہلکا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ آپ بھی کبھی کوئی مشکل آئے، اگر کوئی خدا نخواستہ مشکل آئے، تو استغفر اللہ کا ورد کر کے دیکھیں۔ اللہ تعالیٰ، میں کہتی ہوں، اس طرح در کھولتا ہے نا، اور آپ کے جو بے چین دل ہوتا ہے نا، کوئی آپ کو سمجھ ہی نہیں آ رہی ہوتی کہ بس اب کیا ہوگا، تو وہ جو بے چینی جو ہوتی ہے نا وہ آپ کی بالکل ختم ہو جائے گی، اور اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو نا سکون دے دے گا۔ میرے ساتھ بھی بالکل ایسے ہی ہوا تھا کہ میں بالکل سکون میں آ گئی کہ اللہ تعالیٰ نے میرے دل میں سکون دے دیا، اور میں بس یہی سوچتی تھی کہ اللہ تعالیٰ بہتر کرنے والے ہیں، اور انشاءاللہ وہ بہتر کریں گے، اور اسی یقین نے نا میری لائف کو چینج کیا۔ اور پھر الحمدللہ میری رپورٹ آئی، اور وہ بھی الحمدللہ بالکل کلیئر تھی، بس یہی کہ سوزش تھی، اور اللہ کا میں جتنا شکر ادا کروں وہ کم ہے، اللہ کا لاکھوں کروڑوں شکر ہے۔ اور اللہ تعالیٰ سب کو صحت والی زندگی دے، سب کے والدین کو نا ان کے سروں پہ سلامت رکھے۔ بچے اپنے والدین کے بغیر کچھ بھی نہیں ہیں، اور صحت جو ہے نا، میں کہتی ہوں اس سے بڑھ کے تو کوئی چیز ہی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نا سب کو صحت دے، صحت بہت بڑی چیز ہے، اللہ تعالیٰ سب کو صحت دے۔ اور بس آپ کو بھی کبھی بھی مشکل آئے نا تو استغفر اللہ کریں اور اپنے رب کو پکاریں، ہر مشکل میں آپ کی جو ہے نا وہ آسان ہو جائے گی۔ تو یہ تو میرا یقین ہے، جب آپ اللہ کو پکارتے ہیں نا سچے دل سے، تو اللہ تعالیٰ بھی نا آپ کی ہر پکار کو سنتے ہیں۔ تو ہوپ فلی کہ آج کی یہ سٹوری میں نے کوئی اپنی ریئل بتائی ہے، کوئی آپ کو وہ نہیں سٹوری بتائی ہے، میرے ساتھ ابھی چند دن پہلے ہوا۔ میں آپ سے یہی کہوں گی کہ جب بھی کوئی مشکل آئے نا تو آپ استغفار کا ورد کرتے رہیں، اپنی زبان سے استغفر اللہ پکاریں، اور جہاں بھی کوئی بھی کام کر رہے ہیں بس اللہ کو یاد کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نا ہر مشکل آسان کر دیتے ہیں۔ ہوپ فلی کہ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی، لائک کر دیں، اچھا سا کمنٹ کرتے ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔